प्रॉपर्टी के काम को लोग हवाई रोज़ी कहते हैं। मैं इस पे बात करूँगा, क्या ये बात सही है कि गलत है? और मैं हूँ इंतखाब सूरी और आप देख रहे हैं हमारा चैनल प्रॉपर्टी अपडेट। से आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन का बटन दबाएँ ताकि प्रॉपर्टी के हवाले से अच्छी एडवाइसेस, मालूमात आपको मिलती रहा करें। तो ये एक है कि माशरे में, हमारे शहर में, हमारे मुल्क में ये बात कही जाती है, पूरी दुनिया में बल्कि, कि ये प्रॉपर्टी का काम एक वक्ती का काम है, एक हवाई रोज़ी है। कभी सौदा हो गया, कभी नहीं हुआ तो बैठे हुए हैं। और जो है ये एक मामला जो सामने आता है, इस पे मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ। मैं आपको ये बात बताऊँ, एक तो काम की अक़साम होती हैं, जो प्रॉपर्टी का काम कर रहे होते हैं उनकी मुख्तलिफ़ अक़साम होती है। बाज़ लोग जो है वो ये है कि जो है एस्टेट पे बैठ के काम कर रहे होते हैं, एस्टेडेंसी खोल के बैठ कर काम कर रहे होते हैं। बाज़ लोग चलते-फिरते काम कर रहे होते हैं, बाज़ लोग ऐसे हैं जैसे मोबाइल होता है उनके पास और वो कोई ऐसी चीज़ नहीं होती उनका कहीं। बाज़ लोग ऐसे होते हैं जो कि अपने ऑफ़िस से आते हैं, आके बैठते हैं। बाज़ लोग अपने कारोबार छोड़ के इस काम में लग जाते हैं, अपनी जॉब छोड़ के लग जाते हैं इस काम में और समझते हैं कि जो है ना वो अब इसमें बहुत पैसा है, कमाने लग जाएँगे। तो ये मुख्तलिफ़ अक़साम हैं लोगों की। बाज़ लोग जो है सिर्फ़ रेंट का काम करते हैं, बाज़ लोग रेंट का काम नहीं करते हैं, सिर्फ़ सेल परचेज़ का काम कर रहे होते हैं। बाज़ लोग जो है ना वो प्लॉट्स पे काम कर रहे होते हैं, बाज़ लोग जो है ना शहर के अंदर की प्रॉपर्टी पे काम कर रहे होते हैं। ये मुख्तलिफ़ अक़साम है काम करने की। लेकिन ये बात जो है ना आप ज़हन में रखें कि वैसे कोई भी कारोबार है, कोई भी बिज़नेस है, उसके लिए वक़्त चाहिए होता है। ऐसा नहीं होता कि आपने एक बिज़नेस शुरू किया और 2 महीने 4 महीने में आपको जो है ना कमाने लग जाएँ। हर बिज़नेस में एक वक़्त चाहिए होता है। तो जिस तरह दूसरे बिज़नेस में वक़्त चाहिए होता है, इसी तरह प्रॉपर्टी के काम में भी वक़्त दरकार होता है। फ़ौरन किसी भी बिज़नेस को जो है ना वो पनपना जो है ना आसान नहीं होता। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि इंसान के जो है ना कोई काम एक वक़्ती तौर पे कर रहा होता है तो या नहीं भी कर रहा होता है। मैंने देखा है बाज़ लोग जो है उन्होंने कोई सौदा करवा दिया और क्योंकि बहुत से लोग अब ऐसे बिज़नेस से वाबस्ता हैं जो इस बिज़नेस में नहीं हैं, लेकिन ये है कि साइड में एक इनकम का ज़रिया बन गए हैं। महंगाई में, इन हालात में वो चाहते हैं कि चलो भई, तो इसी तरह उन्होंने एक कोई सौदा कर दिया सेल्स का, मान लो 3, 4, 5 लाख 6 लाख रुपए आ गए और उसके बाद उन्होंने वो बिज़नेस शुरू कर दिया। तो लिहाज़ा आपको मैं ये बात बताऊँ कि आप जब भी बिज़नेस स्टार्ट करें प्रॉपर्टी का, तो ये रिस्क ना लें कि आप जॉब छोड़ के बिज़नेस करें। नहीं, आपने रिस्क नहीं लेना कि आपने एक लगी बंदी जो जॉब है, वो छोड़ के आप समझ रहे हैं कि बिज़नेस में लग जाएँगे, प्रॉपर्टी में कमाने जाएँगे। नहीं, ये नहीं हो सकता। इसी तरह आप कोई कारोबार कर रहे हैं, उस कारोबार को आप करते-करते सोचें कि यार मैं अब प्रॉपर्टी छोड़ो, प्रॉपर्टी अच्छी है, प्रॉपर्टी का बिज़नेस अच्छा है। और कभी वक़्त होता है कि प्रॉपर्टी में जो है छाके लगना शुरू होता है, कभी जो बैठा होता है इंसान, क्योंकि प्रॉपर्टी का काम जो है ना, वो मैंने बताया है कि एक वक़्त लगता है किसी भी काम को सँभालने में। और आप ये बात ज़हन में रखें कि जब आप कोई रिस्क ले लेंगे तो फिर आप, अगर आमदनी नहीं होगी तो फिर आप परेशान होंगे। लिहाज़ा जो लोग साइड बिज़नेस कर रहे हैं उनके लिए तो मसला नहीं है। जो लोग अपना सब कुछ जमा पूँजी जो है लगाकर और अपनी चीज़ों को छोड़कर आप इस बिज़नेस में आ जाते हैं, उनको कामयाबी नहीं होती, फिर वो मायूसी का शिकार होते हैं, उनसे जो है वो मसाइल हो जाते हैं। तो अगर आप ने कोई इसको आप एज़ ए पार्ट टाइम शुरू भी ले लें तब तो सही है। आप इसको वक़्ती बिज़नेस ले लें, सही है। आपके ऊपर जो है ना वो कोई और अगर बराह रास्त कोई लायबिलिटी नहीं है, तो फिर तो आप इसका रिस्क लें, वरना अगर आप पर लायबिलिटी है और आपकी कहीं मुस्तकिल आमदनी बंधी हुई है, तो उसको छोड़ के बिज़नेस ना करें। ये डिपेंड करता है कि बाज़ लोग ऐसे होते हैं जिनके ज़ाहिर है कि नौजवान लड़के हैं, स्टूडेंट्स हैं, वो इस काम को करते हैं तो उनको एक ऐसा मसला नहीं होता, उनके पास कोई लायबिलिटी नहीं होती आम तौर पे, तो वो लोग रिस्क ले सकते हैं। लेकिन ये बात बिल्कुल सही है कि ये वक़्ती रोज़ी है, वक़्ती कमाई है, कभी सौदा होता है, कभी नहीं होता। बहुत से एस्टेट वाले बेचारे अपने बैठे हुए होते हैं, पूरे-पूरे साल बिज़नेस नहीं होता, पूरे-पूरे साल सौदे नहीं होते, फिर अचानक कोई सौदा हो जाता है, कई महीने तक नहीं होता, रेंट भी नहीं चढ़ रहा होता है, फिर अचानक रेंट पर चढ़ जाता है। तो ये काम इतना आसान नहीं है जिसको समझ लें कि हम आएँ और उसके बाद कमाना शुरू कर दें। ये बड़ा एक पित्ता मारी का काम है, मेहनत का काम है और इसमें बड़ा पेशेंस चाहिए होता है, बड़ा एक सब्र चाहिए होता है इस कारोबार को लिए। असल चीज़ क्या है? कंसिस्टेंसी।
کسی بھی کاروبار میں، کسی بھی کام میں کنسسٹنسی جسے کہتے ہیں مستقل مزاجی چاہیے ہوتی ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اس کاروبار میں بھی 4-5 سال لگتے ہیں، اس کام میں بھی 4-5 سال لگتے ہیں، کنسسٹنسی سے، مستقل مزاجی سے جو لوگ کرتے رہتے ہیں ان کا یہ ہوتا ہے کہ پھر وہ اپنے اس بزنس میں پھر ان ہو جاتے ہیں۔ تو وقت اگر میں اس کو کہوں کہ یہ پراپرٹی ہوائی روزی ہے تو ہاں ہے، کچھ عرصے تک یہ ہوائی روزی ہوتی ہے، 2-4-5 سال 8 سال، لیکن کچھ عرصے گزارنے کے بعد 5-8 سال گزار لیتا ہے جو اور مستقل مزاجی سے کام کر رہا ہوتا ہے، پھر وہ ہوائی روزی نہیں رہتی ہے، پھر وہ اس کے اوپر کام جو ہے نا اس کو ملنا شروع ہو جاتا ہے اور پھر وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں یہ ہوائی روزی نہیں ہے۔ تو اسی لیے میں کہتا ہوں کہ ہمیشہ آپ اس بزنس میں جب بھی کام کریں تو اپنا نام بنائیں، اپنی عزت بنائیں، اپنا آپ معیار بنائیں، اچھے کمٹمنٹس کریں، جھوٹ سے کام لیں، فریب سے، دھوکے سے بچیں، خود بھی بچیں اور دوسروں کو بھی بچائیں، اپنے کام کرنے والوں کو بھی منع کریں۔ اگر آپ نے کسٹمر کو بنا کے دے دیا، کما کے دے دیا، آپ نے لوگوں کو فائدہ پہنچا دیا، اور اس نیت سے میں کہتا ہوں ہمیشہ کام کریں۔ میں بھی الحمدللہ یہی نیت کرتا ہوں، کسی کو چیز دلاتا ہوں پہلے اپنے اوپر رکھتا ہوں کہ کیا اس سے میں کیا، اگر میں جہاں انویسٹمنٹ ایسی کسی کی انویسٹمنٹ کراؤ تو یہ سوچ کے ہمیشہ کراؤ کہ یار جیسے آپ کیا اپنا پیسہ لگائیں گے اس جگہ، کیا آپ یہاں پہ انویسٹمنٹ کریں گے، یہی سوچ آپ کسٹمر کے ساتھ رکھیں تو آپ انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب ہوں گے۔ تو لہٰذا یہ بات اگر کہی جائے کہ پراپرٹی ہوائی روزی ہے تو اس کو میں یس بھی کہوں گا ایک وقت تک کے، اور پراپرٹی ہوائی روزی ہے میں نہیں کہوں گا۔ اگر جو لوگ مستقل کام کر رہے ہیں، ہاں وہ لوگ جو کہ انویسٹمنٹ کر رہے ہوتے ہیں، اچھی بھاری انویسٹمنٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کو جو ہے نا وہ بھی مطلب زیادہ ٹائم نہیں لگتا، وہ پنپنے لگتے ہیں، وہ جو ہے بہتر ہونے لگتے ہیں۔ لیکن جو لوگ اس بزنس میں وابستہ ہیں میں ان سے کہوں گا کہ کچھ کام ضرور کریں اس طرح کے، جیسے مثال کے طور پہ سوشل میڈیا کو پکڑ لیں، اپنے پی آر کو جنریٹ کریں، جو لوگ نئے کام کرنے والے ہیں وہ پی آر پہ کام کریں، اور اپنی اسٹیٹ نہ کھولیں، اپنی جگہ نہ کریں، کسی اور جگہ بیٹھ جائیں، یا اپنے پبلسٹی کریں، آپ اپنی جو ہے نا سوشل میڈیا پہ چیزوں کو بھیجیں، شیئر کریں، آپ جو ہے نا اسٹیٹس پہ لگائیں، آپ فیس بک کا استعمال کریں، آپ جو ہے نا اپنے دوستوں کو بھیجیں، اپنے جاننے والے رشتہ داروں کو ٹچ کریں۔ اب یہ بزنس ریلیشن سے چلتا ہے، ریلیشنز کے ساتھ چلتا ہے، اور اچھے مطلب لوگوں کو اعتماد بھی ظاہر اپنوں پہ زیادہ ہوتا ہے، لیکن آپ اس کے اعتماد کو اگر آپ نے ٹھیس نہ پہنچنے دیا اور اس اعتماد کو آپ ڈیلیور کیا اس اعتماد کے ساتھ، تو آپ یقیناً ایک ایسا بزنس کرنے لگیں گے جو کہ پھر آپ کو کسی اور بزنس کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ پھر وی کین سے کہ یہ ایک جو ہے نا کنٹینیو ایک مستقل بزنس ہے جس کو ہمیں کرنا چاہیے۔ تو بس یہ میری آج کی ویڈیو کو بنانے کا مقصد تھا کہ جو لوگ کام کرتے ہیں وہ مستقل مزاجی کے ساتھ کریں، اچھے انداز میں کام کریں۔ وقت لگتا ہے کسی بھی کاروبار کو، اسی طرح اس کاروبار کو بھی ٹائم لگتا ہے، ٹائم گزرنے کے بعد پھر یہ ہے کہ مستقل، ہاں ایک بات ذہن میں رکھیں کہ آپ جو بھی آپ کی آمدنی ہو رہی ہے اس کو استعمال نہ کریں۔ پراپرٹی بڑی اہم بات ہوتی ہے کہ لوگوں کے پاس اچانک 2 لاکھ روپے 1 لاکھ روپے کمیشن مل گیا، 50,000 کمیشن مل گیا، بڑے سودوں میں، جیسے مثال کے طور پہ 5 کروڑ کا کوئی سودا ہے، کسی بنگلے کا کرا دیا یا بڑی جائیداد کا کرا دیا، 5 کروڑ 8 کروڑ، تو 1% بھی اگر اس کو مل جائے تو 5-6 لاکھ روپے مل جاتے ہیں، وہ اس نے لے کے خرچ کر دیا۔ نہیں، اگر آپ کے سیلز کا کام ہو رہا تھا اس کو پیسوں کو بچا کے رکھیں، وہ آپ کے اگر 5 لاکھ روپے ہیں تو آپ اس میں سے لاکھ روپے خرچ کریں، 4 لاکھ برے وقت کے لیے بچا کے رکھیں، اس طرح چلیں۔ تو جو آپ کو آمدنی ہو رہی ہے آپ اس کو اگلے مہینوں کے لیے، اگلے سال کے لیے، اگلے ٹائم کے لیے بچا کے رکھیں، ایک دم اس پراپرٹی کسی کمائی کو فوراً خرچ نہ کریں، اس لیے کہ پھر میں وہی کہوں گا کہ یہ ایک کہتے ہیں نا کہ جس طرح موت کا اور جو ہے کسٹمر اور موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے، تو لہٰذا کب آئے گی کب نہیں آئے گی، یہ رسک کب آئے گا آپ کی روزی، اس کا کچھ پتہ نہیں ہوتا۔ لہٰذا اس طرح چلیں کہ آپ اپنی آمدنی کو بچا کے چلیں اور ایسی جگہ لگائیں جہاں سے آپ پیسہ نکالنا چاہیں تو نکال سکیں، لیکن اگر آپ ٹینشن سے پاک ہوں گے، آپ کے گھر کا خرچہ چلتا ہوگا، آپ کے گھر کی وہ چیزیں چلتی ہوں گی تو پھر آپ پریشان نہیں ہوں گے۔ ایک چیز اور بتاؤں میں آپ کو، کسی بھی کاروبار کے لیے آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ ایک کھوٹا بندہ ہونا چاہیے، آمدنی کا ایک کھوٹا بندہ ہونا چاہیے جہاں سے آپ کو آمدنی آ رہی ہے، پھر آپ بھلے رسک لے لیں۔ تو لہٰذا کچھ چیزوں کو ایسا رکھیں جہاں سے آپ کی مستقل آمدنی آ رہی ہے، پھر آپ تجربات کریں، آپ نئے بزنس کریں، آپ 10 بزنس کریں، لیکن آپ کے اوپر وہ ٹینشن نہیں ہونی چاہیے جو گھر کے اخراجات کی ٹینشن ہے، جو آپ کے معاش کی ٹینشن ہے، جو ذمہ داریاں لائبلٹی ہے اس کو پورا کرنے کے لیے وہ ٹینشن ہے وہ نہ ہو۔ اجازت دیجیے، ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں۔ انتخاب سوری کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔